यूएस प्रेसिडेंशियल इंतखाबात के अंदर अब से लेकर 25 घंटे रह चुके हैं शुरू होने में, और यहाँ कयास आराइयाँ की जा रही है कि यूएस के इंतखाबात के बाद मिडल ईस्ट के हालात, यूएस के अपने हालात, इमिग्रेंट पॉलिसीज, और सबसे बढ़कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो उम्मीद लगाए बैठी है कि डोनाल्ड ट्रंप के आने के बाद इमरान खान साहब के लिए आसानियां हो जाएंगी, क्या वो पूरी हो सकेगी या नहीं हो सकेगी। बहुत सारे लोग कमाला हारिस की तरफ इसलिए नहीं जा रहे क्योंकि वो इसराइल को किसी ना किसी तरीके से फंडिंग जारी रखने का इरादा रखती हैं, लेकिन उसके साथ ही जंग बंदी की बात भी करती हैं। डोनाल्ड ट्रंप खुली किताब की तरह सामने, और वो कहते हैं कि पहले अमेरिका और उसके बाद बाकी सारे लोग। तो इसलिए एक अजीबोगरीब सा इज़्तिराब पाया जा रहा है, ना सिर्फ अमेरिका में बल्कि अमेरिका के बाहर भी। याद रखिए कि 7 में से 5 स्विंग स्टेट्स के अंदर डोनाल्ड ट्रंप की बरतरी हम लोगों को नजर आ रही है, और वो पहले ही कह चुके हैं कि मैं जो है वो इख्तिदार के रास्ते पे अच्छा खासा कमाला हारिस से आगे आ चुका हूं। सदारती इंतखाबात के उम्मीदवार नायब सदर कमाला हारिस और साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप के अलावा कौमी, रियासती और मकामी सतह पर इलेक्शंस हो रहे हैं। अमेरिका के सदर अमेरिकी शहरियों की बराह रास्त अवामी वोटों से मुंतखब नहीं होता, बल्कि एक दूसरे इदारे यानी इलेक्टोरल कॉलेज भी अमेरिकी सदर के इंतखाब के अंदर एक कलीदी किरदार अदा करता है। हर एक स्टेट को एक इंडिपेंडेंट स्टेट की हैसियत हासिल होती है, और इसके अवामी वोटों को अक्सरियती वोट वाले उम्मीदवार को अवार्ड किया जाता है। हर एक स्टेट जो है उसमें 2 सेनेटर की सीटें होती हैं। मुतालिका स्टेट में जितने डिस्ट्रिक्ट्स यानी अजला होते हैं उनको शामिल करके उनके उतने ही इलेक्टोरल वोट बनाए जाते हैं, यानी हमारे वोटों से, हमारे इलेक्शन से बड़ा मुख्तलिफ तरीका कार है। मिसाल के तौर पर अगर कैलिफोर्निया के अंदर 52 अजला हैं और 2 सेनेटर्स को मिलाकर कैलिफोर्निया के अंदर कुल मिलाकर 54 इलेक्टोरल वोट बन जाएंगे। इसी तरह जिन रियासतों के अंदर ज्यादा अजला है वो ज्यादा अहमियत के हामिल होंगे, यानी उनके इलेक्टोरल वोट भी उतने ही ज्यादा बनते चले जाएंगे। 100 सेनेटर्स और लोअर हाउस के 435 नुमाइंदों को और कोलंबिया के 3 वोटों समेत इलेक्टोरल वोटों की तादाद जो है 538 हो जाती है। इसके अंदर से आधी तादाद यानी 269 बनती है, जो कि अमेरिकी सदर बनने के लिए सदारती उम्मीदवार को कम से कम 270 वोट हासिल होते हैं या हासिल करना होते हैं एट ऑल कॉस्ट। इलेक्टोरल कॉलेज में फतह अमेरिकी सदारत का तयन करती है, पॉपुलर वोट इस बात का तयन नहीं करता कि सदर कौन बनेगा। लास्ट टाइम भी आपको याद है इलेक्टोरल वोट के हवाले से ही मामला रुक गया था, और डोनाल्ड ट्रंप फिर उसके बाद कैपिटल हिल के वहां जो हुआ वो भी आपके सामने था। डॉक्टर नसीम अशरफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, बानी सदर पाक पैक हैं और अमेरिका की सियासत को तकरीबन 5 दहाइयों से बड़े बगौर देख रहे हैं, अमेरिका के अंदर ही मुकीम है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने ज्वाइन किया। डॉक्टर नसीम, एक तरफ तो अमेरिका में ये कमाला हैरिस वर्सेस डोनाल्ड ट्रंप एक इशू बना हुआ है, और स्विंग स्टेट्स इसके अंदर अहम किरदार अदा करेंगे। डोनाल्ड ट्रंप की मकबूलियत इन स्विंग स्टेट्स के अंदर ज्यादा नजर आ रही है, 7 में से 5। आपको ऐसा लगता है कि रिजल्ट क्लियर है या अभी बहुत रास्ता है उधर तक पहुंचने में जहां पता चल सके कि प्रेसिडेंशियल इंतखाबात के अंदर बरतरी कौन हासिल कर रहा है? जी शुक्रिया। नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि रिजल्ट क्लियर है, क्योंकि इतनी टाइट इलेक्शन है। ऐसा डेडलॉक मैं कोई 1980 से इलेक्शंस देख रहा हूँ यहाँ पे अमेरिका में, ऐसा कभी भी नहीं हुआ जितना इस वक्त रेस जो है वो बिल्कुल अनबिलीवेबली टाइट है। कोई भी नहीं कह सकता कि क्या होगा, लेकिन चंद ट्रेंड्स नजर आ रहे हैं जैसे आपने निशानदेही कही। वो ये है कि जो ट्रेडिशनल वोटर्स थे, चाहे वो डेमोक्रेट्स के थे या रिपब्लिकन्स के, वो अपनी पार्टी से काफ़ी जुदा नज़र आ रहे हैं, और एक पार्टी बेसिस पे इलेक्शन नहीं हो रहा क्योंकि इसमें इंडिपेंडेंट्स का बड़ा रोल होगा। और आपने बड़ा सही कहा कि इसमें सिर्फ प्रेसिडेंशियल इलेक्शन की इम्पोर्टेंस नहीं है, बल्कि जो हाउस यानी हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स, लोअर हाउस और फिर जो सेनेट है, इसकी भी इलेक्शन पे बहुत मुल्क पे असर पड़ेगा। और वो फिर वाइट हाउस के साथ उनका ताल्लुक जो होता है या कनेक्शन होता है, रिलेशनशिप होती है, प्रेसिडेंट के लिए वो क्रिटिकल होता है अपना एजेंडा पास कराने के लिए। तो वो भी इस वक्त टॉस अप है कि सेनेट पे ये पेशन गोई की जा रही है कि शायद सेनेट रिपब्लिकन्स जीत लें, और अगर वो जीत गए और ट्रंप साहब भी जीत गए तो वो बहुत बड़ा एक बूस्ट मिलेगा ट्रंप को। इसी तरह हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स भी जो इस वक्त ऑलरेडी रिपब्लिकन्स के पास है, वो आया वो रख सकते हैं या डेमोक्रेट्स उसको फ्लिप करेंगे।
یہ اس لیے بڑے امپورٹنٹ بات سامنے آتی ہے کہ اس سے آگے امریکہ کی پالیسیز اور جو امریکہ کے پریزیڈنشل ایجنڈا ہوگا اس پہ اس کا بہت اثر ہوتا ہے. رائٹ. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا، کمالا ہیرس ہو یا ڈونلڈ ٹرمپ ہو، کہا جاتا ہے کہ امریکہ کی فورن پالیسی کے اوپر ایز سچ کوئی فرق نہیں پڑے گا. اس ٹائم پر امریکہ کی فورن پالیسی از آف اٹ موسٹ امپورٹنس. اسرائیل فلسطین والا معاملہ، لیبنن کے اندر چڑھائی اسرائیل کی، ایران کے ساتھ مسائل، یعنی ہمارے اسی ریجن میں، ہمارے سے ملکہ ریجن کے اندر انسٹیبلٹی امریکہ کی سپورٹ کی وجہ سے ہو رہی ہے. آپ کو لگتا ہے ان میں سے کوئی بھی آیا تو اس بات پر، اس انسٹیبلٹی جو اسرائیل پھیلا رہا ہے، اس کے اوپر کوئی فرق پڑ سکے گا؟ نہیں، آپ نے بالکل صحیح کہا، کیونکہ کوئی بھی ان میں سے، چاہے ڈونلڈ ٹرمپ آئے یا مس کمالا ہیرس آئے، فورن پالیسی پہ بالکل 19-20 کا فرق ہوگا، زیادہ فرق نہیں ہوگا. ٹرمپ کی اپنا ایک سٹائل ہے، وہ علیحدہ بات ہے، میں اس پہ آؤں گا. ٹرمپ ملٹی لیٹرلزم میں بلیو نہیں کرتے. ڈیموکریٹس زیادہ تر نیٹو، یو این وغیرہ کو بیچ میں شامل کرنا چاہتے ہیں. لیکن یہ پہلا الیکشن ہے جس میں کہ فورن پالیسی کو بالکل کوئی امپورٹنس ہی نہیں مل رہی اور نہ کوئی ذکر ہوا ہے. 1980 سے جو بھی الیکشن ہوا ہے، ہمارا خطہ جو ہے ساؤتھ ایشیا اور مڈل ایسٹ، اس پہ ہمیشہ ایک بڑی سخت ڈیبیٹ ہوتی ہے اور بڑا امپورٹنٹ ایشو ہوتا ہے. اس دفعہ دونوں الیکشن، جو دونوں پارٹیز ہیں، پاکستان کا یا ایون انڈیا کا نام تک نہیں آیا. تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یہ الیکشن فورن پالیسی پہ بالکل ڈیسائیڈ نہیں ہوگا. اس الیکشن کے جو 3 مین پہلو ہیں وہ ہیں اکانومی، یعنی انفلیشن، جس کے لیے بائیڈن ایڈمنسٹریشن کو اکاؤنٹیبل ٹھہرایا جا رہا ہے. نمبر 2 امیگریشن، اور اس کا ٹرمپ کی جو پالیسیز ہیں وہ پاکستانیز کو اور مسلمز کو ضروری طور پہ امپیکٹ کریں گی، کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے بہت بڑی تعداد میں لوگوں کو ڈیپورٹ کرنا ہے، تو وہ ہماری کمیونٹی پہ اس کا اثر پڑے گا. اور تیسرا جو اس میں ہے وہ ہے ویمنز رائٹس اور ریپروڈکٹیو رائٹس. تو یہ تینوں چیزیں جو ہیں یہ ڈومیسٹک ہیں. انٹرسٹنگ. اچھا، آپ نے ایک چیز تو واضح کر دی ڈاکٹر صاحب کہ فورن پالیسی کا ایز سچ انتخابات کے اندر کوئی لینا دینا نہیں ہے. عمومی طور پہ اس کا بہت لینا دینا ہوتا ہے. دیٹ از وائی ڈونلڈ ٹرمپ کہا کرتے تھے میک امریکہ گریٹ اگین یا امریکہ فرسٹ. تو یہ بتائیے گا، یہاں پاکستان میں پاکستان تحریک انصاف کے کچھ حلقے یہ امید لگائے بیٹھے ہیں کہ جیسے ہی ڈونلڈ ٹرمپ آتے ہیں تو عمران خان صاحب کے لیے معاملات آسان ہو جائیں گے، امریکہ کی طرف سے سرٹن پریشر پڑے گا. پھر ہم لوگوں نے دیکھا ہاؤس آف ریپرزینٹیٹیوز کی طرف سے ایک خط لکھا گیا، پھر گاہے بگاہے مختلف امریکہ کے ریپرزینٹیٹیوز کو وہاں سے پی ٹی آئی کے جو چاہنے والے ہیں وہ لیٹر لکھواتے ہیں یا ان کی طرف سے سٹیٹمنٹس دلواتے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ آ گئے، ریپبلکنز آ گئے، تو کچھ فرق پڑے گا؟ کوئی عمران خان صاحب کے لیے کوئی آسانی ہوگی؟ یہ کہنا قبل از وقت ہے، کیونکہ ایسا کوئی سٹیٹمنٹ یا ایسا کوئی ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے یا ریپبلکنز پارٹی کی طرف سے ایسا کوئی سٹیٹمنٹ نہیں آیا ہے، اور نہ ہی وہ اس چیز میں دخل اندوز ہوں گے. یہ میں کہہ سکتا ہوں کہ ہماری جو مسلم پاپولیشن ہے یہاں پہ امریکہ میں، ٹوٹل مسلمانوں کی تعداد تقریباً 1% آف پاپولیشن ہے، یعنی 30 لاکھ کے قریب ہے.